आलू के फायदे और नुकसानात। आलू दुनिया भर में एक आम ग़िज़ा है और इसे मुख्तलिफ शक्लों में खाया जाता है, बशमूल उबला हुआ, सिनका हुआ, तली हुई, मिश्ड और रोस्ट किया जाता है। यहाँ आलू के कुछ फ़वाइद और मुमकिना नुकसानात हैं। फ़वाइद: ग़िज़ाइयत से भरपूर, आलू बहुत से अहम ग़िज़ाई अज्जा का एक अच्छा ज़रिया है, बशमूल विटामिन सी, पोटाशियम और फाइबर। तवानाई: आलू कार्बोहाइड्रेट्स का एक अच्छा ज़रिया है, जो जिस्म के लिए तवानाई का एक अहम ज़रिया है। वर्सिटाइल: आलू एक वर्सिटाइल खाना है जिसे बहुत से मुख्तलिफ तरीकों से पकाया जा सकता है और इसे मुख्तलिफ पकवानों में इस्तेमाल किया जा सकता है। कम लागत: आलू निस्बतन सस्ते होते हैं, जिसकी वजह से ये एक सस्ती खुराक का इंतखाब होता है। भरना: आलू एक भरने वाला खाना है जो लोगों को तवील अरसे तक पेट भरने में मदद फराहम करता है, जिससे वज़न कम करने में मदद मिल सकती है। बीमारियों से बचाव: कुछ तहकीक से पता चलता है कि आलू बाज़ बीमारियों को रोकने में मदद कर सकता है, बशमूल दिल की बीमारी और कैंसर। मुमकिना नुकसानात: कार्बोहाइड्रेट में ज़्यादा: आलू तवानाई का एक अच्छा ज़रिया है, वो भी कार्बोहाइड्रेट में निस्बतन ज़्यादा है, जो बाज़ सेहत की हालतों जैसे ज़ियाबीतस के साथ लोगों के लिए तशवीश का बाइस बन सकता है। कैलोरीज़ में ज़्यादा: कुछ आलू की तैयारी जैसे फ्रेंच फ्राइज़ कैलोरीज़ और गैर सेहत बख्श चिकनाइयों में ज़्यादा हो सकती हैं, जो वज़न में इजाफे और दीगर सेहत के मसाइल का बाइस बन सकती है। ग्लिसेमिक इंडेक्स: आलू में ग्लिसेमिक इंडेक्स ज़्यादा होता है, जिसका मतलब है कि वो खून में शुगर की सतह को तेज़ी से बढ़ा सकते हैं। ये ज़ियाबीतस वाले लोगों या उन लोगों के लिए तशवीश का बाइस हो सकता है जो अपने खून में शुगर की सतह को मुनज़्ज़म करने की कोशिश कर रहे हैं। इकरेलामा: जब आलू को ज़्यादा दर्जा हरारत पर पकाया जाता है, जैसे कि जब उन्हें तला या भूना जाता है, तो वो इकरेलामा नामी मादा पैदा कर सकते हैं, जिसे जानवरों के मुताले में कैंसर से जोड़ा गया है। सोलानाइन: आलू में एक कुदरती जहर होता है जिसे सोलानाइन कहते हैं, जो ज़्यादा मिकदार में खाने से मतली, उल्टी और इसहाल जैसी अलामात पैदा कर सकता है। ताहम जहरीला होने का खतरा निस्बतन कम है क्योंकि खपत के लिए फ़रोख्त किए जाने वाले ज़्यादातर इल्वोहे में सोलानाइन की सतह कम होती है। खुलासा ये कि आलू एक ग़िज़ाइयत से भरपूर और भरने वाला खाना हो सकता है जो अहम ग़िज़ाई अज्जा और तवानाई फराहम कर सकता है। ताहम आलू की कुछ तैयारियां जैसे तली हुई या भुनी हुई में कैलोरीज़ और गैर सेहत बख्श चिकनाई ज़्यादा हो सकती है, जो सेहत के मसाइल का बाइस बन सकती है। बाज़ सेहत की हालतों में मुब्तला अफराद जैसे ज़ियाबीतस आलू को ज़्यादा मिकदार में इस्तेमाल करने के बारे में मोहतात रहने की ज़रूरत पड़ सकती है। आलू की मसनूआत और उनका इस्तेमाल: आलू एक वर्सिटाइल फूड है जिसे बहुत से मुख्तलिफ तरीकों से इस्तेमाल किया जा सकता है, बशमूल मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स में प्रोसेस किया जाना। यहाँ कुछ आम आलू की मसनूआत और उनके इस्तेमाल हैं। फ्रेंच फ्राइज़: फ्रेंच फ्राइज़ आलू की सबसे मशहूर मसनूआत में से एक है और ये फास्ट फूड रिसत्तूरा और दीगर खाने पीने की अशिया में एक आम साइड डिश है। उन्हें आम तौर पर पुतली, लंबी लंबी पट्टियों में काटा जाता है और खस्ता होने तक तला जाता है। फ्रेंच फ्राइज़ खुद खाया जा सकता है या बर्गर, सैंडविच और दीगर अहम पकवानों के साथ पेश किया जा सकता है। आलू के चिप्स: ये आलू के चिप्स एक नाश्ता खाना है जो आलू को बारीक काट कर और इस वक्त तक भून कर बनाया जाता है जब तक कि वो खस्ता ना हो जाए। वो अक्सर नमक या दीगर मसालों के साथ जायकादार होते हैं और उन्हें खुद खाया जा सकता है या दीगर पकवानों के लिए गार्निश के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। मिश्र आलू: मिश्र आलू को इस वक्त तक उबालते हुए बनाया जाता है जब तक कि वो नरम न हो जाएं, फिर उन्हें दूध, मक्खन और दीगर मसालों से मैश करें। ये एक आम साइड डिश है और उन्हें ग्रेवी, गोश्त के पकवान और दीगर अहम कोर्सेस के साथ पेश किया जा सकता है। आलू के पच्चर: आलू के पच्चर फ्रांसीसी फ्राइज़ से मिलते जलते हैं, लेकिन उन्हें मोटे पच्चर की शक्ल के टुकड़ों में काटा जाता है। वो अक्सर सिनका हुआ या भुना जाता है और जड़ी बूटियों और मसालों के साथ पकाया जा सकता है। हैश ब्राउन्स: हैश ब्राउन एक नाश्ते की डिश है जो पिसे हुए आलू से बनी होती है जो किरकिरा होने तक तली जाती है।
انہیں اکثر انڈے اور دیگر ناشتے کے کھانے کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے۔ آلو کا نشاستہ ایک باریک سفید پاؤڈر ہے جو آلو سے نشاستہ نکال کر بنایا جاتا ہے۔ یہ سوپ، سٹو اور گریوی سمیت کئی ترکیبوں میں گاڑھا کرنے والے کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ آلو کا آٹا ایک قسم کا آٹا ہے جو خشک آلوؤں کو باریک پیس کر بنایا جاتا ہے۔ اسے بیکنگ میں روٹیوں، کیکوں اور دیگر بیکڈ اشیاء میں ساخت اور ذائقہ شامل کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ آلو گنوچی چھوٹے پکوڑے ہیں جو مشد آلو، آٹے اور انڈوں سے بنائے جاتے ہیں۔ یہ ایک مشہور اطالوی ڈش ہے اور اسے مختلف قسم کی چٹنیوں اور ٹاپنگز کے ساتھ پیش کیا جا سکتا ہے۔ آلو کی ان عام مصنوعات کے علاوہ آلو کو مختلف قسم کے دیگر پکوانوں میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، بشمول کیسرول، سوپ اور سٹو۔ یہ ایک ورسٹائل اور سستی اجزاء ہیں جو مختلف کھانوں میں ذائقہ، ساخت اور غذائیت کو شامل کرنے کے لیے بہت سے مختلف طریقوں سے استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ کن ممالک میں آلو سب سے زیادہ کھایا جاتا ہے۔ آلو دنیا کے بہت سے ممالک میں ایک مقبول غذا ہے۔ اقوام متحدہ کے فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن FAO کے مطابق دنیا میں سب سے اوپر 10 آلو استعمال کرنے والے ممالک ہیں۔ چین، انڈیا، روس، یوکرین، ریاستہائے متحدہ، جرمنی، بنگلہ دیش، پولینڈ، ایران، پیرو۔ چین اور بھارت اب تک دنیا میں آلو کے 2 سب سے بڑے صارفین ہیں جو عالمی سطح پر آلو کی کھپت کا ایک بڑا حصہ بنتے ہیں۔ روس، یوکرین، امریکہ اور کئی یورپی ممالک بھی آلو کے سر فہرست صارفین میں شامل ہیں۔ ان میں سے بہت سے ممالک میں آلو ایک اہم غذا ہے جو مختلف شکلوں میں کھائی جاتی ہے، بشمول ابلی ہوئی، مشد، تلی ہوئی اور بھنی ہوئی۔ آلو کے چھلکے کے فائدے اور نقصانات۔ آلو کو پکانے کے لیے آلو کو چھیلنا ایک عام عمل ہے۔ آلو کے چھلکے کے چند فوائد اور نقصانات یہ ہیں۔ فوائد: گندگی اور بیکٹیریا کو ہٹاتا ہے۔ آلو کو چھیلنے سے آلو کی سطح پر موجود کسی بھی گندگی، بیکٹیریا یا دیگر آلودگیوں کو ہٹا دیا جاتا ہے۔ ساخت کو بہتر بناتا ہے۔ آلو کا چھلکا آخری ڈش کی ساخت کو بہتر بنا سکتا ہے، خاص طور پر اگر چھلکا سخت ریشہ دار ہو۔ کڑواہٹ کو کم کرتا ہے۔ بعض صورتوں میں آلو کا چھلکا کڑوا ہو سکتا ہے اور اسے ہٹانے سے آخری ڈش کا ذائقہ بہتر ہو سکتا ہے۔ پکانے کا وقت کم کرتا ہے۔ آلو کو چھیلنے سے کھانا پکانے کا وقت کم ہو سکتا ہے کیونکہ چھلکے کو گوشت سے زیادہ پکنے میں زیادہ وقت لگ سکتا ہے۔ آلو کو زیادہ بصری طور پر دلکش بناتا ہے۔ آلو کو چھیلنے سے وہ زیادہ یکساں اور بصری طور پر دلکش نظر آتے ہیں جو کچھ پکوانوں میں اہم ہو سکتے ہیں، جیسے آلو کا سلاد۔ نقصانات: غذائیت کا نقصان: آلو کی جلد میں فائبر، پوٹاشیم اور وٹامن سی سمیت غذائی اجزاء کی کافی مقدار ہوتی ہے۔ آلو کو چھیلنے سے ان غذائی اجزاء کی کمی ہو سکتی ہے۔ بربادی: آلو کو چھیلنے سے کافی مقدار میں فضلہ نکل سکتا ہے کیونکہ چھلکا آلو کے کل وزن کا ایک اہم حصہ بنتا ہے۔ وقت گزارنا: آلو کو چھیلنا ایک وقت طلب عمل ہو سکتا ہے، خاص طور پر اگر آپ آلو کی ایک بڑی مقدار کو چھیل رہے ہوں۔ ذائقہ کا نقصان: آلو کی جلد اس کے ذائقے میں حصہ ڈال سکتی ہے اور چھلکے کو ہٹانے کے نتیجے میں آخری ڈش میں ذائقہ ختم ہو سکتا ہے۔ چوٹ لگنے کا امکان: آلو کو چھیلنا ممکنہ طور پر خطرناک سرگرمی ہو سکتی ہے، خاص طور پر اگر آپ تیز چاقو یا چھلکا استعمال کر رہے ہوں۔ چوٹ سے بچنے کے لیے احتیاط برتنی چاہیے۔ خلاصہ یہ کہ آلو کے چھلکے کے کچھ فوائد ہیں، جیسے کہ آلودگی کو دور کرنا اور آخری ڈش کی ساخت کو بہتر بنانا، لیکن اس کے کچھ نقصانات بھی ہیں، جن میں غذائی اجزاء کا ممکنہ نقصان، وقت ضائع کرنے کا عمل اور چوٹ لگنے کا امکان شامل ہے۔ آلو کو چھیلنا نہیں، اس کا انحصار ذاتی ترجیحات اور مخصوص ڈش تیار کرنے پر ہوگا۔ کون سا ملک سب سے زیادہ آلو پیدا کرتا ہے؟ اقوام متحدہ کے فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن FAO کے مطابق چین آلو پیدا کرنے والا دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے، اس کے بعد بھارت اور روس ہے۔
یہ تینوں ممالک آلو کی عالمی پیداوار کی اکثریت کے ذمہ دار ہیں۔ حالیہ برسوں میں چین نے سالانہ تقریباً 99 ملین میٹرک ٹن آلو پیدا کیے ہیں، جبکہ بھارت اور روس نے بالترتیب تقریباً 51 ملین میٹرک ٹن اور 28 ملین میٹرک ٹن پیدا کیے ہیں۔ دوسرے ممالک جو آلو پیدا کرنے والے سر فہرست ہیں ان میں یوکرین، امریکہ، جرمنی اور بنگلہ دیش شامل ہیں۔ آلو دنیا کے بہت سے حصوں میں ایک اہم فصل ہے اور ان کی پیداوار بہت سے ممالک میں زرعی شعبے کا ایک اہم حصہ ہے۔